अस्सलाम वालेकुम। नदी प्रोग्राम आपकी आवाज़ में आपको ये तस्वीर दिखा रही है। पीछे आपने देखा ये लड़की की तस्वीर है। अभी मैं बताऊंगा कि इसका कारनामा क्या है। वह ये है कि पाकिस्तान में हालात जैसे जैसे आप देखते हैं, कोई काम सीधा नहीं हो रहा, कोई ऐसा काम मुझे नज़र नहीं आ रहा। और फिर हम बातें करते हैं कि ये अज़ाब क्यों आया हुआ है, क्यों ये सब कुछ पाकिस्तान में ही होना था। हर 2 नंबर काम। और उसके साथ साथ जो ये लड़की है, ये कोई पहला केस नहीं होगा, पहले भी इस तरह के केस आपकी नज़र से गुजरे होंगे। मगर क्या आज एक शादीशुदा लड़की या खतून या दूसरी तरफ इसका सका भाई क्यों इस तरफ गए, क्या वजह हुई, क्या माशरे का कसूर है, क्या वहाँ तरबियत का प्रॉब्लम है पाकिस्तान में। हमारे उलमा का कहना तो ये है कि हमने बड़ी ज़बरदस्त तरबियत की है माशरे की। सियासतदानों का कहना कि हमारे कारनामे सुनहरी हरफों में लिखे जाएंगे मुल्क में, जिस तरह हमने वहाँ हालात पैदा किए हुए हैं। और आपको पता है हमारे जो इदारे हैं ताकतवर, वो अपनी मौज मस्ती में लगे हुए हैं। कोई विस्की के नाम से मशहूर है, कोई जनरल रानी के नाम से मशहूर है, कोई किसी नाम से मशहूर है। माशरे का बेड़ा गर्क कर दिया, सिस्टम का बेड़ा गर्क कर दिया, इंसानी रिश्तों का बेड़ा गर्क कर दिया। इस लड़की का ये कहना है कि ये शादीशुदा है, आजकल पुलिस की हिरासत में है, जेल में है। और कारनामा इसका सुने, कहती कि मेरे अपने भाई के साथ नजायज़ तल्लुकात थे, और नजायज़ तल्लुकात सके भाई के साथ। अंदाज़ा लगाएं, ये भी शादीशुदा, वो पता नहीं शादीशुदा या नहीं शादीशुदा, मगर हम मिलते थे, फिर हम वो गलत काम करते थे जिसकी इजाज़त नहीं इस्लाम में कि बहन भाई ये काम कर सके। आप समझ चुके होंगे, ज़ना करते थे। और फिर इस लड़की का अगला काम ये है कि इसने और इसके भाई ने मिल के इसके खामद को मार दिया। वो जो बंदा इसके साथ रह रहा था उसको मार दिया। अब एक तरफ इसका ये बयान है कि मैंने नहीं मारा, लेकिन ज़ाहिर इन दोनों के तल्लुकात थे। और फिर वो रास्ते में कबाब में हड्डी बना हुआ था, तो उसको किसी वजह से तो इन्होंने लड़ाया होगा, साबित नहीं अभी हुआ, मैं पहले ही आपको बता रहा हूँ। लेकिन ये चीज़ ये मान चुकी है कि नजायज़ तल्लुकात थे। जब इससे पूछा गया कि आप उसके साथ रहना चाहती थी या नहीं, कहती मैं रहना भी चाहती थी उसके साथ, और तल्लुकात नजायज़ इसके साथ भी रखना चाहती थी, सके भाई के साथ। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि 1400 साल पहले की अगर आप दुनिया देखें, या उससे पहले 2000 साल पहले की, और फिर वहाँ पे इस तरह के मामला होते होंगे। लेकिन आज भी दुनिया में ये चीज़ें आपको कहीं ना कहीं मिलती हैं। हमारे माशरे में इस तरह का जो कुछ भी आपके सामने आता है, किस तरह फिर आप कह सकते हैं कि हम एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में रह रहे हैं। किस तरह आप कह सकते हैं कि ये एक इस्लामी मुल्क है। पाकिस्तान में आपने देखा आए दिन, मैंने कई दफ़ा बताया, कोई कब्रों से लाशें निकाल के उनके साथ जना कर रहा है। आज ही सुबह मुझे इत्तला मिली कि 5 साल की बच्ची के साथ भी किसी ने जना करके उसको मार दिया। पूरा सिस्टम दरम बरम है। और हम कहते हैं जी हमारे ऊपर अजाब आया हुआ है, ये क्यों आया हुआ है। वजह यही है कि अजाब आने की वजह सबसे बड़ी यही है कि जो इस तरह के केस आपके सामने आ रहे हैं। ये कोई पहला केस नहीं है, मैंने आपको बताया। और फिर आपने देखा जो कुछ पाकिस्तान में इस वक्त चल रहा है, एक अभी और मेरे पास वीडियो है, उस औरत को कहा गया कि आपको एक काम करना पड़ेगा। उसने कहा जी क्या काम करना पड़ेगा, आपकी हम वीडियो बनाएंगे, आप नहाती होंगी और हम वीडियो बनाएंगे। पैसे का लालच दिया गया, और बाद में कहा कि जनाब आपको कोई पैसा नहीं मिलना, और वीडियो भी बना के ले दी। सड़कों पे औरतें खड़ी हैं और वो भी इसी काम में लगी हुई है। भूख अफलास की एक दास्तान है पाकिस्तान में। मगर जो ये काम शुरू हुए हैं ये हैं बड़े ख़तरनाक, ये तकलीफ दे। उसकी वजह ये है कि हम आज तक सिर्फ एक ही लानियाँ जारी वहाँ करते हैं, फ़लाँ काफ़र फ़लाँ काफ़र फ़लाँ काफ़र। और ख़ुद हमारी ये हालत है कि ना हम तरबियत कर सके माशरे की, ना माशरे को ये एक ऐसा माहौल दे सके
جس سے رشتوں کا پتہ چلے کہ کون سا رشتہ کہاں پہ احترام کرنا ہے۔ بہن بھائی آئے دن کوئی نہ کوئی ایسے کیس سامنے آتے، سسر بہو کے ساتھ نجائز تعلقات آپ نے دیکھا ہوگا، یہ بھی آپ کے سامنے آتے رہتے۔ اور پھر مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ان لوگوں کو شاید بچپن سے کسی نے تربیت نہیں کی، یہ کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ یہ تعلیم کی کمی ہے، تعلیم تو ہے ہی نہیں پاکستان میں، دور دور تک تعلیم کا مجھے تو کوئی ایسا سسٹم نظر نہیں آ رہا جس سے وہاں کے حالات کوئی بہتر ہو سکے۔ اب یہ ساری زندگی جیل میں، بندہ مر گیا، بچے رل گئے، 2 بچے بتا رہے ہیں، وہ لڑکا جس کا بھائی وہ بھی اندر جیل میں، اگر وہ شادی شدہ ہوا اس کی بھی فیملی گئی۔ کیوں یہ سب کچھ ہوا؟ کیونکہ آپ نے ایک ایسا کام کیا جو غیر اسلامی غیر اخلاقی تھا، اور اس کی سزا اب آپ کو بھی ملے گی، آپ کے بچوں کو بھی ملے گی۔ ساری زندگی وہ بچے جیسے جیسے بڑے ہوں گے ان کے لیے کہ یہ نشان بن جائے گا کہ جناب بدنامی کا، کہ یہ اس عورت کے بچے ہیں۔ اگر اس کے بھائی کے بچے ہوئے تو وہ کہیں گے یہ اس بندے کے بچے ہیں جو بہن بھائی کے اپنے ان کے نجائز تعلقات تھے، جو زنا کرتے۔ یہ کہتی ہم اتوار کو ملتے تھے، فیکٹری میں ملتے تھے، چھپ کے ملتے تھے، بھائی کے ساتھ میں ملتی تھی، اور ساتھ اس کو بھائی بھی کہہ رہی، کہتی میرا سکا بھائی۔ اور اس طرح پھر جو بچے وہ بڑے ہوں گے وہ پتہ نہیں کیا کریں گے، جو ان کی اولاد ہوگی، جب ان کو تمیز تہذیب نہیں، جب ان کو پتہ نہیں زندگی گزارنے کا، تو ان کو کہاں سے پتہ چلے گا؟ بڑی دور تک یہ بات جاتی ہے اگر آپ سوچیں تو۔ ہم ان ممالک میں رہتے ہیں، یہاں پہ بھی اس طرح کے کیس نہیں، میرے سامنے تو نہیں کبھی آیا یا میں نے غور نہیں کیا، مگر ہمارا ملک ایک اسلامی جمہوریہ ملک، علماء مدرسے، ادھر جاؤ مدرسے، ادھر جاؤ مسجدیں، مدرسے، ادھر جاؤ لبیک والے بیٹھے، ادھر دوسرے بیٹھے، تیسرے بیٹھے، چوتھے بیٹھے، سارا دن وہ لگے ہوئے ہیں کہ بڑی ہم تربیت کر رہے ہیں، مگر جو ان کی باتیں ہوتی ہیں وہ صرف انتشار پھیلانے کی ہوتی ہے۔ لوگوں کی تربیت تو دور کی بات، معاشرے کا بیڑا گرک کرنے والی باتیں ہوتی ہیں۔ معاشرے کو جس طرح انہوں نے، بالکل آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں یہ نسور بن چکے ہیں لوگ، ان کی اپنی تربیت نہیں، ان کے اپنے جو ڈیرے بنے ہوئے ہیں، وہاں پہ زنا، وہاں پہ شراب شباب، قوم مست ہوئی ہوئی ہے۔ ویسے نہیں یہ عذاب آیا ہوا، میرا مطلب اگر یہ قوم اچھی ہوتی، اگر پاکستان کے لوگ اچھے ہوتے، اچھے مسلمان ہوتے، تو اللہ تعالیٰ نے انعام دینا تھا نا۔ ایسے تو نہیں ہوتا کہ کوئی آپ اچھا کام کر کے آئیں تو آپ کو پھر وہ سزا ملے۔ اچھا کام اگر پوری قوم کر رہی ہوتی تو پوری قوم کو انعام ملتے، مگر نہیں ملا۔ گندا پانی پینے کے لیے، بجلی نہیں، خوراک ملاوٹ ڈالی، خون میں 2 نمبر گیم، دوائیوں میں 2 نمبر، رشوت، حرام خوری، جوا، اور وہ یہ آپ کا جو ہے سود، سب سے بڑا جو سود کا سسٹم ہے۔ کتنی بڑی یہ سزا قوم کو مل رہی ہے، میرے خیال میں شاید یہ قوم اسی سزا کی حقدار تھی، اور اسی وجہ سے آج دیکھ لیں کبھی حکمرانوں کے روپ میں ان کو سزا ملتی ہے، کبھی علماء کے روپ میں ان کو سزا ملتی ہے، سیاستدانوں کے، اداروں کے، عدالتوں میں انصاف کی باتیں ہمارے منہ پہ ویسے نہیں اچھی لگتی، جہاں جس معاشرے میں یہ حالت ہو، جس معاشرے کی یہ حالت ہو کہ بہن بھائی کے رشتے کا نہ پتہ ہو، سسر بہو کے رشتے کا پتہ نہ ہو۔ اب یہ بھی کیس آپ کے سامنے اکثر آتے ہوں گے، سسر کا بہو سے نجائز تعلق، اگر آپ اسے بیٹی بنا کے لائیں تو وہ آپ کی بیٹی ہے، ظاہر ہے، مگر قوم جو ہے اس کے اوپر یہ سب کچھ کیوں آیا؟ یہ ہے آج کا سوال آپ کے لیے، میں چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ ہمارے دیکھنے والے کامنٹس میں ضرور لکھیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے کیا قوم اس کی حقدار ہے کہ نہیں ہے؟ شاید کوئی چند اچھے لوگوں کی وجہ سے آج پاکستان بچا ہوا۔ ناظرین چیک کریں ہمارے پروگرام آپ کو مل رہے ہیں یا نہیں مل رہے، یہ ایک بڑا سوال ہے۔ لوگ کہتے ہیں جی آپ کے پروگرام نہیں ملتے، اگر نہیں مل رہے میں بار بار ہر پروگرام میں اب آپ کو توجہ دلاتا رہوں گا کہ آپ سبسکرائب کریں، چیک کریں، اور ہمیں ضرور کامنٹس میں لکھیں کہ ہمارے پروگرام آپ کو مل رہے ہیں۔
जुड़े रहे हमारे साथ, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलेंगे थोड़ी देर में, प्रोग्राम है आज मुबारक के साथ और उसमें आपको पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल से बिल्कुल ताज़ा बताएंगे। अल्लाह हाफ़िज़।